बावजूद खुले आम को मजाक उठाए जा रहे हैं। हम इसकी मजम्मत करते हैं। तमाम हजरात अपने हाथों को ऊपर उठाकर इस करारदाद में और इस मुजाहिरे में अपना हिस्सा मिलाए कि हम इस खूनी दास्तान की मजम्मत करते हैं। हम इस जुल्म बर्बरियत की मजम्मत करते हैं। और अहले सुन्नत पाकिस्तान कराची के तहत आज का ये मुजाहिरा हुकूमत पाकिस्तान से ये मुतालबा करता है कि फलस्तीन में होने वाले जुल्म बर्बरियत का नोटिस देते हुए हुकूमत पाकिस्तान अपने फलस्तीनी भाइयों से इजहार यकजहती करते हुए उन पर ढाए जाने वाले मसाइल के खिलाफ आवाज उठाए और न सिर्फ आवाज उठाए बल्कि अब वक्त मरम्मत का नहीं बल्कि वक्त मरम्मत का है कि एक तरफ मुसलमान बच्चों को घरों से उड़ाया जा रहा है, एक तरफ फलस्तीन में मुसलमानों को घरों से उड़ाया जा रहा है और आर्मी कवानीन को रस्सी में मिलाते हुए आर्मी कवानीन को ठोकर लगाते हुए अस्पतालों पर मिसाइल डाले जा रहे हैं। हम इन वाक़यात की मरम्मत करते हैं और हुकूमत पाकिस्तान से मुतालबा करते हैं कि फलस्तीन के मुसलमानों की हर महाल पर मदद की जाए, फलस्तीन के मुसलमानों का हर महाल पर साथ दिया जाए। आओ वो तुम्हारी सतह पर हो, आओ वो OIC में इजलास कराकर हो, आओ वो अक़वाम मुत्तहिदा में इजलास कराकर हो, जब करारदाद पेश करकर हो या फिर अकेली सतह पर मदद की जाए, अच्छा देकर एरियो फलस्तीन की मदद की जाए, अफवाह पाकिस्तान को घेर कर एरियो फलस्तीन की मदद की जाए। वरना फिर ये शाहीन मिसाइल किस काम का, वरना फिर ये गोली मिसाइल किस काम का, वरना ये तीनों मिसाइल किस काम का कि हम अपने अकेले के जख्मे को बढ़ाते रहें और वहाँ फलस्तीन में 4 माह के 6 माह के बच्चों को भवों से उड़ाया जाए। हम यहाँ खामोश बैठे रहें। जमाते अहले सुन्नत हुकूमत पाकिस्तान से मुतालबा करती है कि अफवाह पाकिस्तान फलस्तीन की मदद में अपना किरदार अदा करे, हुकूमत पाकिस्तान फलस्तीन की मदद में अपना किरदार अदा करे। आवाम रोडों पर आकर अपना किरदार अदा कर रही है कि आवाम सिर्फ मुतालबा कर सकती है। हुकूमत को चाहिए कि हुकूमत की सतह पर एक इक़दाम करे। वहाँ अद्वियात की जरूरत है, वहाँ खुराक की जरूरत है, वहाँ पीने के पानी की जरूरत है, तो फलाही इदारों को भी चाहिए कि अपना किरदार अदा करें। और हम ये तवज्जो हुकूमत पाकिस्तान से जमाते अहले सुन्नत के प्लेटफॉर्म से जो मुतालबा करते हैं कि अहले फलस्तीन की हिफाजत की सतह पर, सियासी सतह पर और अक्षरी सतह पर हर तरह से मदद की जाए कि ये मसला किसी एक मुल्क का नहीं, ये मसला किसी एक खिंचे का नहीं, ये मसला तमाम आलम इंसानियत का है, ये मसला तमाम आलम मुसलमानों का है। तो अहले आलम के मुसलमान के कहा इतनी बड़ी तादाद में 2 अरब 2 मुसलमान इस दुनिया में बचे हैं। वहाँ हमारे चंद फलस्तीनी भाइयों को जो ये बचाने के लिए और उन पर ढाए जाने वाले मसाइल को रोकने के लिए अगर हम अपना किरदार अदा न कर सकें तो फिर दुनिया हमारा समाचार लिए देगी। और फिर अगर किसी कौम ने अपने लोगों को सपोर्ट नहीं की, अपने लोगों का साथ नहीं दिया तो भी ये बात याद रखें कि अपनी बारी फिर हो सकता है कि हमारी हो। तो हमें चाहिए कि हम अपने अहले फलस्तीन की मदद करें और जिस तरह हो सके हुकूमत पाकिस्तान से जमाते अहले सुन्नत के प्लेटफॉर्म से जो मुतालबा करता हूँ और जितने उलमा और जितने अवाम जहाँ मौजूद है सबका ये मुतालबा है कि अहले फलस्तीन की और भेजकर मदद की जाए। आप लोग को भेजकर अहले फलस्तीन की मदद की जाए। इस वक्त ये मुजाहिरा करना इसका मकसद सिर्फ ये है कि हम फलस्तीन के मुसलमानों से यकजहती का इजहार करते हैं और हमारा ये मुतालबा है कि हुकूमत पाकिस्तान अपने रवैये को तब्दील करे और फलस्तीन के मुसलमानों के साथ इजहार यकजहती करते हुए हर तरह से फलस्तीन के मुसलमानों की इमदाद की जाए और फलस्तीन के मुसलमानों की हर मुमकिन मदद की जाए। ये बात की जाती है हुकूमती हलकों की तरफ से कि अगर फलस्तीनी मुसलमानों को इमदाद करेंगे या उनकी मदद की जाएगी तो हम पर मुआशी पाबंदियां लग सकती हैं। सैयदी मुर्शिदी या नबी सैयदी मुर्शिदी या नबी
میں عرض کر رہا تھا کہ جس طرح سے پاکستان نے سال بھر لاک ڈاؤن کا جو ہے لاک ڈاؤن میں رہتے ہوئے معیشت کو سنبھالا، تو ایسی کوئی معاشی پابندی نہیں لگنے والی کہ ہم فلسطین کی امداد کریں اور معیشت کو کوئی فرق پڑے۔ تو حضرات گرامی، میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جس طرح سے قائد اعظم محمد علی جناح نے اسرائیل کو ایک ناجائز ریاست اور ایک غاصبانہ ریاست تصور کیا، قائد اعظم نے یہ پیغام دیا کہ یہودیوں کی اپنی کوئی ریاست نہیں ہے، اسرائیل کسی ریاست کا نام نہیں ہے۔ تو حضرات گرامی، پھر اس بات کو پاکستانی حکومت کی جو ہے حکومتی حلقوں کو بھی یہ بات اپنے منہ سے کہنی چاہیے۔ یہاں ہمارے حکومتی عہدیدار کوئی کہتا ہے، وزیر خارجہ کے عہدے پر ہوتے ہوئے کوئی شخص کہتا ہے کہ اگر اسرائیل کو تسلیم کر لیں گے تو قیامت نہیں آ جائے گی، کوئی شخص کہتا ہے کہ اسرائیل کو تسلیم کرنے کا وقت آ چکا ہے، کوئی شخص کہتا ہے کہ اسرائیل کے ساتھ دوستانہ تعلقات کے خواہاں ہیں۔ تو یہ ریاستی عہدیدار اگر اس طرح کی باتیں کریں گے کہ جب قائد اعظم محمد علی جناح نے اسرائیل کو تسلیم نہیں کیا، اور حقیقتاً بھی اسرائیل کوئی ریاست نہیں ہے بلکہ فلسطین کے حقوق پر، فلسطین کے مسلمانوں کی زمین پر قبضہ کر کیا گیا ہے۔ اور جس طرح سے ملیشیا کے حکمرانوں نے پیغام دیا کہ فلسطین کو 1948 کے نقشے کے مطابق جو ہے برقرار رکھا جائے، جس میں اسرائیل کا کوئی تصور ہی نہیں ہے، 1948 میں اسرائیل کا کوئی تصور ہی نہیں ہے۔ تو یہ غاصبانہ ریاست، انہیں اپنی دیوار گریہ پر جب عبادت کرنی تھی، دیوار گریہ پر عبادت کرنے کے لیے انہوں نے فلسطینی مسلمانوں سے اجازت لی۔ فلسطینی مسلمانوں نے انسانی حقوق کے جذبے کے تحت کہ چلو اگر یہ اپنی عبادتیں کرنا چاہتے ہیں تو انہیں عبادت کرنے دی جائے، جب انہیں اجازت دی تو اس کے بعد انہوں نے آہستہ آہستہ وہاں اپنا قبضہ جمانا شروع کیا۔ اور آج اسرائیلی حکومت مسجد اقصی کی بے حرمتی کر رہی ہے، اور اس علاقے میں فلسطینیوں پر جو مظالم کیے جا رہے ہیں، جو تشدد کیا جا رہا ہے، ہم اس کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں۔ اور ہم حکومت پاکستان سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ پھر ایسے شاہین میزائل کا کیا فائدہ، ایسے شہاب الدین غوری میزائل کا کیا فائدہ، ایسے سلطان ٹیپو میزائل کا کیا فائدہ، کہ جب ہم اس کو اپنے اسلحے کے ذخیرے میں رکھیں اور فلسطینی مسلمانوں پر ظلم و ستم ہوتا رہے، تو ایسے میزائلوں کا، ایسے بموں کا اور ایسے ایٹم بم کا کیا فائدہ کہ مسلمان کو ایک طرف تکلیف دی جا رہی ہے اور دوسری طرف ہم امن کا درس دیتے رہے، مسلمانوں پر ان کے خون سے خون کی ہولی کھیلی جا رہی ہے اور ہم امن کا درس دیتے رہے، ان پر ظلم و ستم کیا جا رہا ہے، اور ہم جو ہے صرف یہ بتاتے رہے کہ اسلام ہمیں امن کا درس دیتا ہے۔ آج ہمارا صدر مملکت عارف علوی، جو کہ علوی کہلاتا ہے، حضرت علی کی اولاد کہلاتا ہے، اور اس کے باوجود وہ یہ کہتا ہے کہ مسلم امہ کمزور ہے، مسلم امہ میں اسرائیل سے مقابلے کی طاقت نہیں ہے۔ یہ کیسا بےراروی والا رویہ ہے، یہ کیسی جاہلانہ سوچ ہے۔ ایک بم رکھ کر تم کہتے ہو کہ ہمارے پاس اسرائیل سے نمٹنے کی ہم میں قوت نہیں ہے، ہم میں اتنی ہمت نہیں ہے کہ ہم اسرائیل سے بات کر سکیں، ہم آنکھوں میں آنکھیں ملا کر جواب دے سکیں۔ تو حضرات گرامی، ہم یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ ایسے ایٹمی میزائلوں کا اور ایسے ایٹمی بموں کا اور اسلحے کے اس ذخیرے کا فائدہ جبھی ہوگا کہ جب امت مسلمہ کے حق میں ہم آواز اٹھائیں گے۔ کافر ہے جو شمشیر پہ کرتا ہے بھروسہ، مومن ہے تو بے تیغ بھی لڑتا ہے سپاہی۔ ہمارے حضرت علامہ مولانا حافظ قاری عنایت اللہ نعیمی دامت برکاتہ العالیہ تشریف لا چکے ہیں، حضرت کتاب فرمائیں گے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، سیدی مرشدی، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، فلسطین، تمام مکاتب فکر کے علماء، پاکستان کے تمام مکاتب فکر کے علماء یہ فتویٰ دے چکے ہیں کہ اہل اسلام پر جہاد فرض ہو چکا ہے، اہل اسلام پر یہ لازم ہے کہ جہاد کرے، تو جس سے ممکن ہوتا ہے وہ جہاد میں حصہ ملائے۔ اور جب ہم اپنے ریاست میں ہوتے ہوئے جہاد میں حصہ نہیں ملا سکتے تو یہ بھی ایک جہاد ہے کہ اسرائیلی مصنوعات کا مکمل بائیکاٹ کیا جائے۔ یہ بائیکاٹ صرف زبانی کلامی نہ ہو، یہ بائیکاٹ عملی طور پر ہونا چاہیے۔ ہم پر لازم ہے کہ ہر اس شے کا بائیکاٹ کریں کہ جو فلسطینی مسلمانوں کے خلاف استعمال ہو رہے ہیں، خواہ وہ مشروبات ہوں، خواہ وہ دیگر استعمال کی اشیاء ہوں، ہر چیز میں بائیکاٹ کو ان سب کو شامل کیا جائے۔ اور جہاں بھی ہم سے ہو سکتا ہے اہل فلسطین کے حق میں آواز بلند کرے، وہ آواز خواہ وہ مسجد و محراب و منبر پر ہو،
हाँ वो रोड पर हो, हाँ वो सोशल मीडिया पर हो, जिस तरह से हमसे हो सके हम पर लाजिम है कि हम अहले फलस्तीन के लिए आवाज बुलंद करें। आज का ये मुजाहरा जमात अहले सुन्नत पाकिस्तान कराची के तहत किया जा रहा है और अमीर मोहतरम अल्लामा सैयद शाह अब्दुल हक कादरी दामत बरकातहू आलिया की हिदायत पर शहर के मुख्तलिफ इलाकों में अहले फलस्तीन के हक में मुजाहरे किए जा रहे हैं। इन मुजाहरों का मकसद ये है कि मज़ीद आवाज़ बुलंद की जाए अहले फलस्तीन के हक में और अहले इस्लाम की तरफ से हुकूमत ऐवान में ये बात पहुँचा दी जाए कि हम हर बढ़ते दम तक